बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप सबका जाना पहचाना जावेद हरपाली आप तमाम दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूँ। मैं इस वक्त नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में मौजूद हूँ और मेरे साथ इस्लामाबाद के सीनियर साहब हैं और तोशा खाना केस को मंजर आम पे लाने वाले मरकज़ी किरदार राना अबरार खालिद साहब इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम, कैसे हैं आप? राना साहब यानी आजकल जो टीवी पे शो चल रहा है, जो कुछ ज़मान पार्क में हुआ कुछ दिनों से, ये सब इनकी मरून मेहनत है। इस हवाले से राना साहब को बहुत सारी मुश्किलात भी बर्दाश्त करना पड़ी इस हुकूमत की जानिब से, इमरान हुकूमत की जानिब से। हम उनसे पूछेंगे कि उन्होंने इस तोशा खाना केस को मंजर आम पे लाने के लिए क्या क्या पापड़ बेले और आपको क्या तकालीफ बर्दाश्त करना पड़े। जी राना साहब। देखिए, तकलीफ तो जब भी आप कोई काम कर रहे होते हैं, कोई बड़ी स्टोरी कर रहे होते हैं, तकालीफ तो होती हैं, मुश्किलात पेश आती हैं, धमकियाँ भी मिलती हैं और भी कई तरीके से आपको दबाया जाता है। मगर बात वही होती है कि क्या मैं अपने अंदर से गिल्टी हूँ? क्या मैं समझ रहा हूँ कि मैं कोई गलत काम कर रहा हूँ? अगर मैं अपने अंदर से गिल्टी नहीं हूँ, मैं अपने अंदर के साथ मुतमईन हूँ, मैं समझ रहा हूँ अपने साथ मैंने कोई धोखा नहीं किया है, तो ये मुश्किलात वगैरह कुछ भी नहीं होती, इनको बंदा फेस करता रहता है। लेकिन असल बात वही है कि जब बंदा गिल्टी होता है तो फिर मुश्किलात बड़ी नज़र आती है। मेरे साथ काफ़ी सारा मुझे फेस करना पड़ा। जब ये तो 2000 सितंबर 2020 से चल रहा है मामला। मुझे 2 मरतबा नौकरियों से भी फारिग करवाया गया। इसके अलावा मेरे घर पर एजेंसियों के लोग आए, मेरे घर से तोशा खाना की फ़ाइल चुराने की कोशिश भी की गई। एजेंसियों की ख़वातीन आईं, उन्होंने वीडियो बनाई, घर की अंदर घुस गई और फ़ोटो बनाए। इसके बाद एजेंसियों के लोगों ने मेरे घर पर जाकर मेरी वालदा को धमकियाँ दी और हत्ता कि यहाँ तक कहा कि आपके बेटे की डेड बॉडी आ सकती है, उसे रोके कि ये काम ना करे, इससे पीछे हट जाए। ये सारी चीज़ें होती रहीं और मुझे मुसलसल इस्लामाबाद में फ़ॉलो किया जाता रहा। मैं जहाँ भी जाता मेरे पीछे एजेंसियों के लोग होते थे गाड़ी में। एक बार हमारे ऊपर हमला भी हुआ, सवार गए हुए थे हम 3 लोग थे, तो वहाँ पर हमारे ऊपर हमला भी हुआ और हमारी एफआईआर भी दर्ज नहीं होने दी गई। ये सारी चीज़ें होती रहीं। इसके अलावा जो रिसेंटली राजनपुर में, क्योंकि राजनपुर तो पंजाब के अंडर आता है, मफतूआ इलाका है सराइकी वसेब, तो वहाँ मेरे भाई के और मेरे कज़न के ख़िलाफ़ एफआईआरें हुई। एक ही फेक जुर्म की 3-3 मरतबा एफआईआर हुई और हमने अदालतों में केस लड़े और एफआईआरें डिसमिस हुई। इस दौरान कई मरतबा हमारे घरों के ऊपर राजनपुर में रेड हुआ। हत्ता कि पिछली कुर्बानी की ईद से पहले कुर्बानी की का बकरा और 6 बकरियां भी पुलिस वाले उठा कर ले गए थे। एक बार 2 मोटरसाइकिल उठाकर मेरे दोनों भांजू के थे। मतलब ये सारी चीज़ें हमने बर्दाश्त की है सिर्फ इसलिए कि मैं एक सच के ऊपर खड़ा था और अल्लाह ताला ने मुझे सुरक्षित किया। अच्छा राना साहब, इस दौरान ज़ाहिर है कि एक बहुत बड़े मामले में आपने हाथ डाला था। मुल्क के वज़ीर आज़म थे, वो सीट पे मौजूद थे, तो आपको ऑफर्स भी की गई कि आप इससे हट जाएं। हाँ, मुझे ऑफ़र भी हुई थी। ये जून 2021 की बात है। मुझे सेक्रेटरी कैबिनेट डिवीज़न अहमद नवाज सुखेरा ने अपने ऑफिस में बुलाया था, चाय की दावत दी थी, तो मेरे जानने वाला था। तो हमारा काम होता है, साथियों का इंटरेक्शन तो होता है, हम किसी को ना नहीं कर सकते मिलने से। तो वहाँ मैं गया तो उसने मुझे कहा कि कल मुझे बुलाया गया था, सेक्रेटरी ने बताया। पीएम ऑफिस में पीएम भी मौजूद था मीटिंग में, तो पीएम इमरान खान के प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान ने कहा कि एट एनी प्राइस ये मामला ख़त्म करवाओ। तो आप मेरे छोटे भाई हो, सेक्रेटरी ने मुझे कहा, तो आप ये प्लीज़ विथड्रा कर लो अपनी एप्लीकेशंस और आप जो मांगोगे मैं आपको दिलवा दूँ। तो मैंने उसको माजरत कर ली। मैंने कहा नहीं, मैं रिफ्यूज़ कर दिया। ऐसा नहीं हो सकता, आप मुझे फ़ाइल की फ़ोटोकॉपी दे दें। मैंने कहा फिर मैं विथड्रा कर लूँगा। तो वो उस पर तैयार नहीं हुआ, तो फिर मैंने उसको रिफ्यूज़ कर दिया। ये भी हुआ है। ये सारी चीज़ें होती रही हैं और मगर बात ये होती है कि आप सहाफ़त को क्या समझते हैं? क्या सहाफ़त को आप रोज़गार समझते हैं? तो आपकी बहुत बड़ी गलतफ़हमी है। सहाफ़त को आप अमीर होने का ज़रिया समझते हैं तो आपकी बहुत बड़ी गलतफ़हमी है।
اگر آپ صحافت کو مشن سمجھتے ہیں تو آپ کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا. یہ ایک مشن ہے. اس کے ساتھ ٹھیک ہے، میں سمجھتا ہوں جزوی طور پر یہ بات درست ہے کہ روزگار بھی وابستہ ہوتا ہے، لیکن صحافت کوئی روزگار کا اس طرح سے امپلائمنٹ اس کو نہیں کہا جاتا. ہم ملازم نہیں ہوتے، ہم صحافت کر رہے ہوتے ہیں. اور میں صحافت کو ایک مشن سمجھتا ہوں. میں نے ساری زندگی مشن سمجھ کر صحافت کی. اچھا، ہم یہاں پہ رانا صاحب سے آخری سوال کریں گے کہ رانا صاحب، نیازی پروجیکٹ آگے چلے گا یا اس کا سلسلہ بند ہونے والا ہے؟ توشہ خانہ بہت بڑا ایشو ہے. یہ ایک دن کی سٹوری نہیں ہے. اس کو 2.5 سال ہو گئے ہیں. یہ ستمبر اکتوبر 2020 سے معاملہ شروع ہوا. میں نے پہلے دن ہی کہا تھا کہ یہ توشہ خانہ انڈے بچے دے گا، یہ آگے چلے گا، اس کی پرتیں کھلیں گی. تو ابھی بہت ساری پرتیں کھل رہی ہیں، مگر میں کہتا ہوں کہ اب بھی یہ معاملہ آگے بڑھے گا. ابھی تو 2001 سے اب تک کا ریکارڈ آیا ہے، اس سے پچھلا ریکارڈ بھی آئے گا. اور سب سے بڑی چیز جو اس کا بینیفٹ یہ ہوا ہے کہ لوگوں کو کے سامنے سب کا کچا چٹھا گیا کہ پاکستان کی سیاسی اشرافیہ کتنی لالچی ہے، اور مطلب ان کو کتنا ملک کی ریسپیکٹ کا خیال ہے. یہ بھی سامنے آ گیا کہ ایک وزیر اعظم سر عام تحفے بازار میں مارکیٹ میں بیچتا رہا. مطلب آج تک دنیا میں کون سا وزیر اعظم گزرا ہے جس نے تحفے بیچے ہوں؟ تحفہ بیچنا کتنی بری بات ہے، اور وہ بھی کسی سربراہ مملکت کا دیا ہوا تحفہ. تو اس سے ملک کے مفادات کو کتنا نقصان پہنچا جب ان کو پتہ چلا کہ ہمارا دیا ہوا تحفہ بکنے کے لیے آیا ہے. یہ چیز بھی سامنے آئی ہے. اس کے علاوہ یہ بھی ایک بڑا فائدہ ہوا ہے کہ موجودہ حکومت نے پالیسی تبدیل کر دی ہے. اس کے قانون بدل دیا ہے کہ اب کوئی تحفہ فری میں نہیں لے سکتا، اور وہ بھی صرف $300 مالیت کا تحفہ فل پیمنٹ کر کے کوئی لے جا سکتا ہے. جو $300 مالیت سے اوپر کا تحفہ ہوگا وہ توشہ خانہ میں جمع ہوگا اور میوزیم میں رکھا جائے گا. تو یہ ایک اچھی پازیٹیو چیز آئی ہے. لیکن میرا ایک اور مطالبہ ہے، یہ سٹوری آگے بڑھ رہی ہے کہ چاہے وزیر اعظم عمران خان ہو، عمران خان کو بہت مہنگے تحفے ملے، دوسرے وزیر اعظموں کو بھی مہنگے تحفے ملے ہیں، لیکن عمران خان کو سب سے مہنگے تحفے ملے. تو اس کا بھی پروب ہونا چاہیے، اس کی بھی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ مڈل ایسٹ کے حکمرانوں سے ہمارے وزیر اعظم یا صدر کو اتنے مہنگے تحفے کیوں ملتے ہیں؟ آخر یہ کیا دیتے ہیں ان کو؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ برائب کیا جاتا ہے، رشوت کے طور پر تحفے دیے جاتے ہیں مہنگے مہنگے اربوں روپے مالیت کے. حالانکہ اربوں روپے مالیت کا تحفہ مانے رکھتا ہے، ایسے تو کوئی نہیں دیتا. صاف ظاہر ہے کہ کچھ انڈر دی ہینڈ کوئی ڈیل ہو رہی ہوتی ہے تو یہ تحفے مل. میں سمجھتا ہوں کہ اس کی بھی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، اور مجھے 100% یقین ہے، امید ہے کہ اس کی انویسٹیگیشن ہوگی. بہت شکریہ رانا صاحب. یہ تھے تو رانا ہاں، ابراز. بس میں آخر میں رکھل شاہ کی دھرتی کے واسیوں کو سرائکی میں پیغام دینا چاہوں گا کہ صحیح کہیں ظالم دے ابو نہ جھکائے اور دھرتی دے ٹھیک رکھے. بہت شکریہ رانا صاحب. یہ تھے رانا ابراز خالد صاحب جو نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں میرے ساتھ یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. میرے مہربان ہیں، انہوں نے میرے لیے بہت کچھ کیا ہے، اور آج کل جو کچھ ملک میں ہو رہا ہے توشہ خانہ کے حوالے سے وہ بھی ان صاحب کی کوشش ہے، محنت ہے. آپ سب کی بڑی مہربانی.